अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मोईद पीज़ादा इन वॉशिंगटन। अब से चंद घंटे पहले पाकिस्तान की अंग्रेजी अखबार दी डॉन में एक बहुत छोटी सी बड़ी इनसिग्निफिकेंट सी खबर लगी। कहीं इसाक डार साहब ने डॉन न्यूज़ में ही कोई इंटरव्यू दिया और उस हवाले से छोटी सी हेडलाइन लगी है जिसको बहुत आसानी से आप नज़रअंदाज कर सकते हैं। वो हेडलाइन ये कहती है, अगर उस स्टोरी को आप पढ़ेंगे, कि नवाज शरीफ साहब बहुत जल्दी बाकी ऑपोजिशन के जो लीडरान हैं, मतलब बाकी सियासी जमातों के जो लीडरान हैं, ऑपोजिशन, और ऑपोजिशन तो कहना इरेलीवेंट है स्टेज के ऊपर, वो आसिफ अली जरदारी साहब से फ़ोन के ऊपर रब्ता करेंगे, बिलावल जरदारी भुट्टो से रब्ता करेंगे, मौलाना फजल रहमान से करेंगे और लीडरान से करेंगे। ये इतनी छोटी सी खबर है और इतनी रूटीन की खबर है और ये इतनी नेचुरल और कुदरती खबर लगती है कि इसे आप बहुत आसानी से नज़रअंदाज कर सकते हैं। लेकिन ये खबर हमें माजी के दरीचों में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रेज करती है, और जब आप एनालिसिस करते हैं और डॉट कनेक्टिंग करते हैं तो माजी का हाल के साथ और हाल का मुस्तकबिल के साथ बड़ा गहरा ताल्लुक होता है। मैं इस हवाले से बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस उठाना चाहता हूं, कुछ आपको याद कराना चाहता हूं। आप में से बहुत से लोग जो पाकिस्तानी सियासत को, खास करके जो मीडिया में हमारे लोग हैं, जो पाकिस्तानी सियासत को गुज़श्ता 10-15-20 बरस से गौर से देख रहे हैं, इसमें बहुत सी रेलिवेंट चीज़ें जो हैं उनके लिए होंगी सोचने के लिए। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप में से जिन तमाम लोगों ने अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन के ऊपर क्लिक करें, इसे लाइक करें और इसमें कमेंट्स भी करें। इसकी वजूहत मैं आपको पहले भी एक्सप्लेन कर चुका हूं कि इस और चंद और जो ओवरसीज यूट्यूब चैनल हैं उन्हें रोकने के लिए बड़े साइंटिफिक तरीके से पाकिस्तान से एफर्ट हो रही है। और इस यूट्यूब का एनालिसिस अभी आप मेरे कभी सुनेंगे तो आपको समझ भी आएगी कि प्रॉब्लम या तकलीफ होती क्यों है इतनी ज़्यादा। नाउ लेट्स कम बैक टू दी इसहाक डार साहब की जो हेडलाइन स्टोरी है कि नवाज शरीफ साहब राब्ते कायम करेंगे इन तमाम आसिफ अली जरदारी से, बिलावल जरदारी से, मौलाना फजल रहमान से। और जैसे कि मैंने कहा कि ये इतनी इनसिग्निफिकेंट और गैर आम किस्म की खबर है कि इसको आप बहुत आसानी से नज़रअंदाज कर सकते हैं। लेकिन क्या वाकई आपको इसे नज़रअंदाज करना चाहिए? जरा याद करें कि ये वही जमातें हैं जिनको माजी करीब में आप पीडीएम के नाम से जानते हैं, जिन्होंने 2020, 21, 22 के अंदर एक सियासी कैंपेन लॉन्च की। उन्हें जनरल बाजवा की मदद हासिल थी। उसके नतीजे में एक रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ। इमरान खान की हुकूमत जाती रही। उसके बाद 16 माह की इन तीनों जमातों ने मिलकर, इनके साथ जो बाकी धड़े थे, उन्होंने मिलकर एक हुकूमत बनाई। लेकिन बात क्या यहीं खत्म हो जाती है या ये कहानी बहुत पीछे से शुरू होती? अगर आपको याद कराऊं कि 2014 में पाकिस्तान में कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू के ऊपर सुप्रीम कोर्ट के सामने एक धरना हुआ था अगस्त 2014 में, जिसका बिल्डअप चंद महीने पहले से हो रहा था, जब इमरान खान और डॉक्टर ताहिरुल कादरी इकट्ठे थे। ताहिरुल कादरी साहब मॉडल टाउन के लिए इंसाफ मांगते थे और इमरान खान कहते थे कि 4 हल्के स्पेसिमन के तौर पे, सैंपल के तौर पे, वैसे तो वो कहते थे कि 30 से ज्यादा हल्कों में धांधली हुई 2013 के इंतखाबात में, और यूं उनको पाकिस्तान का माइनॉरिटी लीडर या लीडर ऑफ द ऑपोजिशन बनने से रोका गया। वो इलेक्शन तो नहीं जीत सकते थे, लेकिन अगर वो धांधली ना होती, विच इज अ फैक्ट कि अगर 10 सीटें भी दूसरी तरफ होती, 5 सीटें भी हो जाती, तो इमरान खान को लीडर ऑफ द ऑपोजिशन बनने से महज 1 या 2 सीटों की वजह से उनका रास्ता जो है वो रुक गया था। तो इमरान खान ये मुतालबा करते थे कि 4 हल्कों की रिकाउंटिंग हो, उन्हें खोला जाए। बाद में वो हल्के खुले भी और इमरान खान का पॉइंट बहुत हद तक साबित भी हुआ। लेकिन जब इमरान खान और डॉक्टर ताहिरुल कादरी कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू इस्लामाबाद में सफ आरा थे नवाज शरीफ साहब की हुकूमत के, तो नवाज शरीफ साहब के साथ ये सारी जमातें जो बाद में पीडीएम का हिस्सा बनी उनके साथ थी। उस वक्त आसिफ अली जरदारी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मौलाना फजल रहमान, महमूद खान अचकजई और जो छोटे मोटे बहुत से धड़े थे, वो सब नवाज शरीफ साहब के साथ थे। इमरान खान सब बाहर से जो ललकार रहे थे, उनके साथ डॉक्टर ताहिरुल कादरी थे, जिन्हें अपेंडेज या हिस्सा समझा गया इस्टेब्लिशमेंट का। और फर्क सिर्फ इतना है सारी पॉलिटिकल कन्फिग्रेशन में कि अगस्त 2014 में पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान और डॉक्टर ताहिरुल कादरी के साथ खड़ी थी। अब हिस्ट्री थोड़ी सी फास्ट फॉरवर्ड कर लें कि 2014 और 2017 के दरमियान में 28 जुलाई 2017 में नवाज शरीफ साहब को एज अ प्राइम मिनिस्टर रिजाइन करना पड़ा, जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पैनामा के केस की इन्वेस्टिगेशन में उनके खिलाफ कुछ फैसले, ऑब्जर्वेशन वगैरह दी और उनके खिलाफ बाद में सब कुछ हुआ। दैट इज बियॉन्ड द स्कोप ऑफ दिस डिस्कशन। लेकिन जितने लोग मीडिया में हैं, जो ऑब्जर्वर्स हैं, जो एक्यूट ऑब्जर्वर्स हैं, बहुत छोटी उम्र के नहीं है, कम से कम 30 बरस से ज्यादा उम्र के जो लोग हैं, वो सब ये जानते हैं कि मसला तो पैनामा लीक्स ठीक है, नवाज शरीफ साहब के ऊपर करप्शन के इल्जाम थे, आसिफ अली जरदारी साहब के ऊपर भी करप्शन के इल्जाम थे और भी बड़े लोगों पे करप्शन के इल्जाम थे। लेकिन जो मुद्दा था, जो असल चैलेंज था, जो असल ग्रीवेंस थी इस्टेब्लिशमेंट की नवाज शरीफ साहब के साथ, वो तो ये नहीं थी। मीडिया को दरपर्दा बिहाइंड द सीन तो यही बताया गया ना कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो हिंदुस्तान की तरफ पार्शल हैं। हिंदुस्तान और नरेंद्र मोदी और नवाज शरीफ के दरमियान एक इक्वेशन है।
नवाज शरीफ साहब को हिंदुस्तान से बहुत सिंपैथेटिक है। हिंदुस्तान और मगरब का साउथ एशिया के ऊपर जो पर्सपेक्टिव है, नवाज शरीफ साहब उससे सिंपैथेटिक हैं, उससे मिले हुए हैं। और यूं कभी उसमें पठानकोट का जिक्र था, कभी उसमें डॉन लीग 1 थी, कभी डॉन लीग 2 था, कभी उसमें कुछ था, कभी उसमें कुछ था। लेकिन किस्सा मुख्तसर बॉटम लाइन ये थी कि नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ सफारा थे। अपनी ही इस्टेब्लिशमेंट, अपने ही मुल्क के रियासती इदारों के नवाज शरीफ साहब के खिलाफ थे। इसमें तो मैंने कोई कंट्रोवर्शियल बात नहीं की, बड़ी बेसिक सी मैंने बात की। चल फास्ट फॉरवर्ड करते हैं। जब रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ, और रजीम चेंज ऑपरेशन की जो एक्सप्लेनेशन बाजवा साहब ने डायरेक्टली इनडायरेक्टली बिलवास्ता या डायरेक्ट हमें दी, वो ये है कि इमरान खान और जो आपको तमाम लिबरल्स, जो एंटी इमरान खान ग्रुप है, जो दुनिया भर के लिबरल्स हैं, उसमें एनजीओ के लोग हैं, बहुत से थिंक टैंक्स में बैठे हुए लोग हैं, कुछ मगरबी सहाफती सड़कों में काम करते हैं, बहुत से लोग वैसे पाकिस्तान में कहते हैं, उन सबका कहना यह है कि, और कुछ पाकिस्तानी टेलीविजन एंकर भी हैं जो इसी किस्म की बात करते हैं, कि इमरान खान एक फेल्ड एक्सपेरिमेंट था पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का, और उसको बड़े तमतराक से लाया गया था। उसने पता नहीं आके क्या करना था, उसने पाकिस्तान को फ्रांस बना देना था, अमेरिका बनाना था, चीन बनाना था, तेल ढूंढना था। लेकिन इमरान खान तमाम चीज़ों में नाकाम हो गया। और इमरान खान जिद्दी था, इमरान खान बेवकूफ़ था, इमरान खान इनकॉम्पिटेंट था। इमरान खान ने पाकिस्तान की मईशत और इकॉनमी का कुंडा कर दिया, पंजाब उस्मान बुज़दार के हवाले कर दिया, खैबर पख्तूनख्वा में महमूद खान को लगा दिया, ब्यूरोक्रेसी से अच्छे ताल्लुकात नहीं थे, सऊदी अरब को अनॉय कर दिया, चीन को भी अनॉय कर दिया, पूरी दुनिया को अनॉय कर दिया, अमेरिका को अनॉय कर दिया। सो बुनियादी तौर पर इमरान खान इनकॉम्पिटेंट था, जनरल बाजवा के पॉइंट ऑफ व्यू से और जनरल बाजवा के सपोर्टर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, और बहुत से वो लोग जो पोज करते हैं, जो मगरबी एनजीओज के अंदर हैं, सहाफती हलकों के अंदर हैं, पाकिस्तानी सियासत के अंदर हैं, और जो सब ये पोज करते हैं कि वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट भी हैं, उनका कहना भी यही है कि ये इस्टेब्लिशमेंट का एक्सपेरिमेंट था जो नाकाम हो गया। लेकिन क्या ये बात इतनी ही सिंपल और इतनी ही सादा है? क्या इसकी कोई रीजनल और इंटरनेशनल रेमिफिकेशंस, डायमेंशंस और एस्पेक्ट्स भी हैं? यहाँ मैं कुछ इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस आपके लिए उठाना चाहता हूँ, मैंने बहुत से पॉइंट्स लिखे हुए हैं। पहले एक चीज पे गौर कीजिए कि पाकिस्तान आबादी के एतबार से दुनिया की 5वीं बड़ी आबादी है। पाकिस्तान इज द 5th लार्जेस्ट कंट्री इन टर्म्स ऑफ पॉपुलेशन। जो हालिया सेंसस है वो पाकिस्तान की आबादी को 241 मिलियन शो करता है। बहुत से लोग समझते हैं कि शायद एक्चुअल आबादी 241 मिलियन से ज्यादा हो। 241 मिलियन का मतलब है कि पाकिस्तान की आबादी 24 करोड़ से थोड़ी सी ज्यादा है। पाकिस्तान के बाद चौथी आबादी जो दुनिया की बड़ी है वो है इंडोनेशिया, जो दुनिया का सबसे बड़ा मुस्लिम मुल्क भी है, जिसकी आबादी तकरीबन 278 मिलियन है, या आप कह लें कि 27 करोड़ या 28 करोड़ के करीब इंडोनेशिया की आबादी है। इंडोनेशिया के बाद जो तीसरी बड़ी दर्जे की आबादी है दुनिया में, वो अमेरिका है, रियासत हाय मुत्तहिदा अमेरिका, जिसकी आबादी 330 मिलियन या 334 मिलियन, यानी 33 करोड़ 34 करोड़ की आबादी इस वक्त अमेरिका की होगी। उसके बाद फिर दुनिया के नंबर 1 नंबर 2 आबादी आ जाती हैं, जो बिल्कुल बराबर ही हैं। दिसंबर 2022 में कहते हैं कि पता नहीं एक बच्चा हिंदुस्तान में शायद ज्यादा पैदा हो गया या 100 बच्चे ज्यादा पैदा हो गए। लेकिन हिंदुस्तान की आबादी अब नंबर 1 आबादी है, 1.4 बिलियन। चीन की आबादी नंबर 2 है, वो भी 1.4 बिलियन है। यानी 1400 करोड़, 1400 करोड़, ठीक, 1.4 अरब, 1.4 अरब। इकोनॉमी और मीशत का ताल्लुक दारोमदार हमेशा से और अभी भी बहुत हद तक उसका ताल्लुक होता है आबादी के ऊपर और जोग्राफिया के ऊपर, यानी एक रियासत का साइज जो है वो कितना है। अमेरिका का, जहां आबादी तो 33-34 करोड़ है, लेकिन अमेरिका की मईशत जो है, अमेरिका का एरिया बहुत ज़्यादा है। मैं इस वक्त अमेरिका के अंदर हूँ। जो तमाम लोग नॉर्थ अमेरिका में रहते हैं उनको अंदाजा है कि पाकिस्तान की तरह के, बल्कि हिंदुस्तान की तरह के भी 2-4 मुल्क जो हैं वो शायद अमेरिका के दो कम अज़ कम आ ही जाएं अमेरिका के एरिया में। अमेरिका की इस वक्त मईशत जो है वो 24 ट्रिलियन डॉलर से ज़्यादा की है, 24 खरब से ज़्यादा की अमेरिका की मईशत है। दूसरे नंबर की मईशत चीन की है, जो 18 ट्रिलियन यानी 18 खरब से ज़्यादा की है। तीसरी, चौथी को मुझे उसमें आ जाएगा, जर्मनी आ जाएगा, जापान आ जाएगा। हिंदुस्तान की आबादी जो है 1.4 बिलियन है। हिंदुस्तान की मईशत जो है वो तकरीबन 3.7 ट्रिलियन, 3.7 खरब की है। इंडोनेशिया जो चौथे नंबर की आबादी है, उसकी जो मईशत है वो अंदाजन 1.2 या 1.3 ट्रिलियन, 1.2 या 1.3 खरब की आबादी है। पाकिस्तान की मईशत कितनी है? पाकिस्तान का जीडीपी का क्या साइज है? पाकिस्तान की जीडीपी का साइज है 340 बिलियन डॉलर का। इसका मतलब है कि इंडोनेशिया से जो चौथी बड़ी आबादी है, पाकिस्तान जो 5वीं बड़ी आबादी है, पाकिस्तान इंडोनेशिया की इकोनॉमी से भी, उसका कोई, इंडोनेशिया की इकोनॉमी पाकिस्तान की इकोनॉमी से 4 गुना, कम से कम 3 से 4 गुना, 3.5 से 4 गुना टाइम्स पाकिस्तान की इकोनॉमी से बड़ी। इसको आप जहन में रखें, फिर हम आगे चलते हैं। पाकिस्तान ने अभी हाल ही में हमारे सामने फलस्तीन में इसराइल और हमास के दरमियान गाजा में जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ,
اس میں باقی سارے چھوٹے چھوٹے مسلم ممالک کی بھی ہمیں ریلیونس نظر آ رہی ہے. اگر نہیں ہمیں کوئی ریلیونس نظر آئی تو مسلم دنیا کی دوسری بڑی آبادی جس کی سب سے بڑی فوج ہے، جو واحد جوہری طاقت ہے، جس کی آبادی پانچویں آبادی دنیا کی ہے، جس کی آبادی 24-25 کروڑ کے قریب ہے، اس ملک کی ہمیں کوئی ریلیونس نظر نہیں آئی. اگر پاکستان میں کوئی پروٹیسٹ ہوئے بھی تو بڑے برائے نام ہوئے. جماعت اسلامی نے لاہور میں کراچی میں کچھ پروٹیسٹ کیے، لیکن بائی اینڈ لارج پاکستان کی جو پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں ان کی طرف سے آپ نے دیکھا کہ کوئی بڑے پروٹیسٹ جو ہیں اس حوالے سے نہیں ہوئے، کوئی بہت واضح اسٹیٹمنٹس بھی نہیں آئی. ٹھیک ہے، آپٹکس کی حد تک جب معاملہ انٹینسیفائی ہو گیا تو پاکستان کے انٹرم کیئر ٹیکر فارن منسٹر نے ایک تو اسٹیٹمنٹس دے دی، پریس کانفرنس دی، بہت ہی تھکی تھکی ان کی اس میں اسٹیٹمنٹس تھیں کمزور قسم کی. اور چند دن پہلے پچھلے 48 یا 72 گھنٹوں میں پاکستان کے آرمی چیف نے بھی فلسطین کے حوالے سے ایک دو اسٹیٹمنٹس دیں. لیکن آپ بھی سمجھتے ہیں، میں بھی سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل آپٹکس ہیں. اوور آل اس کانفلکٹ میں آپ کو پاکستان کا کہیں پر بھی کوئی رول نظر نہیں آیا، پاکستان کی آپ کو کوئی آواز نظر نہیں آئی. آپ کو باقی تمام مسلم دنیا کی کچھ نہ کچھ آواز ضرور نظر آئی ہے، لیکن پاکستان کی آپ کو آواز نظر نہیں آئی. دوسری طرف سے بہت انٹرسٹنگ ایک پرسپیکٹو یہ ہے کہ اسرائیل کو بھی پاکستان کی کوئی خاص پرواہ نہیں ہے. ایسی خبریں چھپ رہی ہیں کہ اسرائیل اس سارے کانفلکٹ میں دیکھتا ہے کہ دو بہت امپورٹنٹ ملک ہیں جن کو اسرائیل کو انگیج کرنا چاہیے. اس کانفلکٹ کے درمیان میں اسرائیل نے ایسی اسٹیٹمنٹ دی ہیں. ایک انڈونیشیا ہے، دوسرا ملیشیا ہے. انڈونیشیا جو چوتھا بڑا ملک ہے، ملیشیا جس کی آبادی بہت کم ہے، لیکن یہ دونوں ملک ایسے ہیں جن کے اسرائیل کے ساتھ بالواسطہ طور پر کچھ نہ کچھ ٹریڈ ریلیشن شپ، ہیومن کانٹیکٹس ہیں بھی. انہوں نے ریکگنائز نہیں کیا. دونوں کی پوزیشن یہ ہے کہ ٹو اسٹیٹ سولوشن جب تک عمل نہیں ہوگا ہم ریکگنائز نہیں کریں. لیکن اسرائیل کے جو ایمبیسڈر ڈپلومیٹس ہیں ان کا کہنا ہے کہ اسرائیل بہت ایگر ہے ان دونوں ممالک کی ریکگنیشن کے لیے، بہتر تعلقات کے لیے، اور انہوں نے ان دونوں ممالک میں بڑی سخت آواز اٹھائی ہے. فلسطین کے لیے، فلسطینیوں کے لیے بہت بڑی یہاں پر میسو ڈیمونسٹریشنز بھی ہوئی ہیں، اور اسرائیل ان کو پریشانی اور انٹرسٹ دونوں سے دیکھتا. پاکستان کے بارے میں اسرائیل کا کیا پرسپیکٹو؟ پاکستان کے بارے میں اسرائیل کی تمام اوپینین ایسے لگتی ہے کہ پاکستان تو سعودی عرب کی جیب میں ہے، چونکہ پاکستان کی اکانومی اور معیشت کے حالات اس قسم کے ہیں کہ جب سعودی عرب چاہے گا، بٹن دبائے گا اور معاملات ٹھیک ہو جائیں. تو سعودی عرب کی تو پرواہ ہے ان کو، یو اے ای کی تو پرواہ ہے ان کو، لیکن پاکستان کی ان کو پرواہ نہیں ہے. بیکاز اسرائیل یہ سمجھتا ہے کہ سعودی عرب کی اگر پاکستان جیب میں ہے تو پھر اسرائیل کی بھی پاکستان جو ہے وہ جیب کے اندر ہے. میں نے اپنے نوٹس دیکھے تو ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ میرا رہ گیا تھا. جو پاکستانی اوریجن لبرلز ہیں، جو امریکہ کے اندر بھی ہیں، برطانیہ میں بھی ہیں، پاکستان میں بھی ہیں، وہ ایک بڑی انٹرسٹنگ بات کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں ابھی جو مار دھاڑ ہو گئی ہے، لوگوں کی پریس کانفرنسیں ہو رہی ہیں اور اتنے لوگوں کو گرفتار کر لیا ہے، ارشد شریف کا قتل ہو گیا، شہید ارشد شریف کا قتل ہو گیا، عمران ریاض کے ساتھ جو کچھ ہوا، پاکستان سے صحافیوں کو چھوڑنا پڑ گیا اور پوری کی پوری ہزاروں لوگ جیل میں چلے گئے. یہ کون سی کوئی نئی بات ہے؟ پاکستان میں تو چونکہ اب پنجابی ایلیٹ کو یا پشتون ایلیٹ کو یہ سب کچھ دیکھنا پڑا ہے تو آپ لوگ چیخیں مارتے ہیں. یہ بات کہی جاتی ہے، میں جہاں بھی جاتا ہوں وہاں پہ کوئی نہ کوئی ایسا ضرور ہوتا ہے جو یہ بات کہتا ہے، اور کئی دفعہ ہم اس لوگ میں ڈسکس بھی کر چکے ہیں. تو ان کا کہنا یہ ہے، یہ جو پاکستانی لبرلز ہیں، لبرل تو خیر یہ نہیں ہے میرے حساب سے، فیشسٹ ہیں، لیکن یہ جو سو کالڈ لبرلز جن کو کہا جاتا ہے، ان کا پرسپیکٹو یہ ہے کہ یہ تو ہوتا ہی رہتا ہے. پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ تو ہمیشہ یہ کرتی گئی ہے. یہ ایوب خان نے بھی کیا تھا، یہ یحییٰ خان نے بھی کیا تھا، یہ جنرل ضیاء الحق نے بھی کیا تھا، یہ مشرف نے بھی کیا تھا. اور اس وقت جو پنجابی ایلیٹ دانشور ہیں، جو خدیجہ شاہ کی طرح کے لوگ ہیں، جو اور یہ سارے لوگ ہیں، یہ اس وقت خاموش رہے، ان کو فرق نہیں پڑتا تھا. یہ تو بلوچوں کے ساتھ بھی ہوا، یہ تو فاٹا میں بھی ہوا، یہ تو سندھ میں بھی ہوتا رہا، تو اب اس میں کون سی ایسی نئی بات ہو گئی؟ ان ادر ورڈ وہ یہ کہتے ہیں کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ ایک روٹین افیئر ہے. میں نے اپنے ڈفرینٹ ویلاگز میں، جہاں بھی مجھے موقع ملتا ہے، اور میں اس میں مزید بہت تفصیل سے ایک سائنٹیفک انالیسس آپ کے سامنے لے کے آؤں گا کہ جو کچھ پاکستان میں ہوا وہ روٹین افیئر نہیں ہے. یس، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایوب خان نے بھی ملٹری انٹرونشن کی. ہر ملٹری انٹرونشن، ایوب خان کی ملٹری انٹرونشن اور اس کے بعد 1969 کی یحییٰ کی جو ملٹری انٹرونشن ہے، دونوں مختلف ہیں. جنرل ضیاء الحق کی ملٹری انٹرونشن ڈفرینٹ ہے اور ڈفرینٹ سیٹس آف سرکمسٹانسز میں ہوئی ہے. جنرل مشرف کی ملٹری انٹرونشن ڈفرینٹ سیٹس آف سرکمسٹانسز میں ہوئی ہے. جنرل کیانی کا جو ڈاکٹرائن یا پیراڈائم تھا کہ پیچھے سے چیزیں کنٹرول کرو، سامنے سے نہ آؤ، ودرا کر جاؤ، بالکل وہ ایک ڈفرینٹ قسم کے معاملات تھے. اور جنرل باجوہ نے جس قسم کی انٹرونشن کی ہے، جو پولیٹیکل انجینئرنگ انہوں نے کی ہے، یہ ڈفرینٹ ہے. یہ تمام چیزیں ڈفرینٹ ہیں، اور میں ان کو کسی بہت تفصیل سے میں آپ کے سامنے لے کے آؤں گا. لیکن میں اس وقت صرف چاہتا ہوں کہ ان کو مائنڈ میں رکھیں کہ جو کچھ پاکستان میں ہوا ہے 2022 کے اندر، اس کی ڈائمینشن، اس کے آسپیکٹس، اس کے ڈائنامکس، اس کے خط و خال، اس کے بیہائنڈ جو موٹیویشنز ہیں،
وہ پچھلی انٹرونشن سے ڈفرینٹ ہیں. کچھ اب تک میں نے جو تمہید باندھی ہے, جو ایکسپلین میں نے آپ کو کیا ہے کہ کیسے 2014 کے دھرنے میں عمران خان اور طاہر القادری جب للکار رہے تھے اور چیلنج کر رہے تھے اس وقت کی الیکٹڈ نواز شریف کی حکومت کو, تو نواز شریف صاحب کے ساتھ آصف علی زرداری, محمود خان اچکزئی, مولانا فضل الرحمان اسمبلی کے اندر تھے. اگر آپ کو پرانے سینز اور امیجز جو ہیں وہ یاد آ جائیں, لیکن اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ تھی. آج عمران خان صاحب کے ساتھ پاکستان کے شاید 90% عوام کھڑی ہے, بہت لوگ کھڑے ہیں ان کے ساتھ, پورے ڈائسپوراس کھڑے ہیں, لیکن اسٹیبلشمنٹ پاکستان کی ان جماعتوں کے ساتھ کھڑی ہے جن جماعتوں کے اسٹیبلشمنٹ خلاف تھی. ان جماعتوں نے کیا اسٹیبلشمنٹ کو فتح کر لیا ہے, کانکر کر لیا ہے, سنگھاڑا سنگھایا ہے, کلوروفارم رکھا ہے ان کے منہ کے اوپر, کیا ہے, لیکن ان اینی کیس اسٹیبلشمنٹ کی پوزیشن آج فل سرکل موو کر گئی ہے, ڈائمیٹرکلی جو ہے وہ اپوزڈ ہے. یہ اب آپ کے مائنڈ میں خاصا اچھا جو ہے یہ چیز چلے گی. ریئل چیلنج تو کبھی ویسٹ کا یہ نہیں تھا کہ پاکستان کی جو اسرائیل کی ریکگنیشن ہے یہ کوئی بہت بڑا مغرب کے لیے, یہ امریکہ کے لیے, برطانیہ کے لیے, فرانس کے لیے, یورپین یونین کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج نہیں تھا. یہ چیلنج ہے اسرائیل کے لیے چھوٹا سا, جیسے کہ میں نے آپ کو ایکسپلین کیا, اب بہت سگنیفیکنٹ نہیں رہا بیکاز بہت بڑی تعداد میں مسلم ممالک جو اس کی نیبرز ہیں وہ اسرائیل کو ریکگنائز کر چکے ہیں. یہ ایک چیلنج ضرور ہے, یہ ایک چیلنج ہے سعودی عرب کے لیے, یو اے کے لیے, بیکاز ان کی ایک پیکج ڈیل ہے, ون گیٹ ون فری کے ساتھ انہوں نے 2-4 اور ملک بھی لے کر آنے ہیں جن کو وہ خیرات دیتے ہیں. اس میں پاکستان بھی ہے, اس کے اندر بنگلہ دیش بھی ہے, اس میں شاید برونائی بھی ہے, اس میں کچھ اور ممالک ہیں جہاں بھی سعودی عرب کا اثر و رسوخ ہے. یہ ان کے لیے چیلنج نہیں. امریکہ کے لیے, ویسٹ کے لیے, برطانیہ کے لیے جو چیلنج ہے, اور جو چیلنج کو بہت کلیئرلی آئیڈینٹیفائی کیا گیا, جو چیلنج ویسے ہی آئیڈینٹیفائی تھا 2007-8 میں جب پیوٹ ٹو ایشیا کی بات ہوئی, جب اوباما ایڈمنسٹریشن نے بات کی, لیکن 2015 کے بعد آئیڈینٹیفائی کیا گیا کہ جو اسرٹیونیس ہے چین کی وہ ریئل چیلنج ہے, اور ٹرمپ نے آپ کو پتا ہے اس کو بہت زبردست طریقے سے آئیڈینٹیفائی. تو چین چیلنج تھا. ان دا سمر آف 2020 چین اور ہندوستان کے درمیان گولوان ہائٹس کے اوپر ایک اسکرمش ہوئی. اسکرمش اتنی بڑی نہیں تھی لیکن اس میں ہندوستان کو بہت بڑا جھٹکا لگا, ہندوستان کی بڑی ہیومیلیشن ہوئی, ایک پاور شفٹ تھی, جس کے بعد ہندوستان کے اینالسٹ نے لکھا بہت اس کے حوالے سے, اور انہوں نے اس پہ کلیم کیا, انہوں نے دہائی دی کہ ہندوستان ایک 2 فرنٹ سچویشن میں, نیوکلیئر چین, بہت طاقتور چین, اور ایک نیوکلیئر اسرٹیو پاکستان کے درمیان میں سینڈوچ ہو گیا ہے, پھنس گیا. جہاں ہندوستان کے اینالسٹ نے یہ خطرہ محسوس کیا, اور یہ دہائی انہوں نے واشنگٹن میں دی, لندن میں دی, برسلز میں دی, جنیوا کے اندر دی, وہیں ایٹ دا سیم ٹائم پاکستان میں نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی کے جو سیمینارز ہیں, اور پاکستان کے اسلام آباد میں جو 3-4 تھنک ٹینکس ہیں جو سب کا تعلق بائی اینڈ لارج یا تو پاکستان کے فارن آفس سے ہے یا پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے, ان سے تعلق رکھنے والوں نے بڑے اس کو سیلیبریٹ کیا, بڑا لکھا. انہوں نے کہا کہ چین نے میسج دے دیا ہے ہندوستان کو, گلگت بلتستان کے حوالے سے میسج دے دیا ہے, چین نے ہندوستان کو فکس کر دیا. سو مچ ہو کہ جب آئی تھنک فروری میں یا جنوری یا فروری میں دی دین پرائم منسٹر پاکستان عمران خان صاحب گئے چین بیکاز آف دی ونٹر اولمپکس, اور وہاں ان کی شی جن پنگ کے ساتھ ملاقات ہوئی, تو ایک چیز جو بڑی مصدقہ طریقے سے میرے کانوں میں تھی کہ چینی جو ٹاپ لیڈرشپ یا اسٹیبلشمنٹ تھی, انہوں نے یہ کہا کہ ہم ہندوستان کو فکس کر دیں گے, پاکستان کو پرواہ نہیں کرنی چاہیے, فکر نہیں کرنی چاہیے, وغیرہ وغیرہ وغیرہ, سم تھنگ لائک دیٹ. ورڈز تھوڑے سے آپ اس کو چینج کر لیں, ٹھیک. لیکن پھر اس کے بعد کیا ہوا, اب اس میں تھوڑا سا اور آگے چلے جائیں اس چیز کو یہیں چھوڑ کے. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان نے مس مینج کیا, یوکرین کو مس مینج کیا, رشیا کی طرف رشیا نہیں جانا چاہیے تھا, افغانستان پہ ایبسولوٹلی ناٹ وغیرہ کی بڑی سخت بات کر دی, یہ کر دیا, وہ کر دیا, اور افغانستان کے حوالے سے ان سے بہت ناراض تھے. لیکن ذہن میں رکھیے کہ عمران خان کے امریکہ اور واشنگٹن سے تعلقات دسمبر اور جنوری 2021 تک بالکل ٹھیک تھے, جب تک پریزیڈنٹ ٹرمپ وہاں پہ تھے. ان سے فون پہ بات بھی ہوتی تھی, ان کو بہت وارملی ایمبریس بھی کیا گیا. ان کی جو 2 ملاقات 90 منٹس کی ہونی تھی واشنگٹن میں فرسٹ لیڈی کے ساتھ اور پریزیڈنٹ آف یونائٹڈ اسٹیٹس کے ساتھ, وہ 6-7-8 گھنٹوں میں تبدیل ہو گئی. سو مچ ہو کہ وہ تو ان کو واشنگٹن کے اندر ایک بہت جگہ پہ جا کے مجھے پتا چلا ہے کہ چونکہ عمران خان کو واشنگٹن میں 30,000 پاکستانیوں سے خطاب کرنا تھا, ورنہ جو امریکہ کا پریزیڈنٹ اور فرسٹ لیڈی تو چاہتے تھے کہ وہ اور وہاں بیٹھیں, ڈنر کریں, دیر تک بیٹھیں, سیاستا کریں, سب کچھ کریں. سو what changed? The change was the new American president, جس نے 20 جنوری 2021 کو امریکہ کے اندر ٹرانزیشن ہوتی ہے, اقتدار سنبھالا. 4 نومبر 2020 کو انتخابات ہوئے تھے. 20 جنوری 2021 کو نیا پریزیڈنٹ جو بائیڈن جو ہے وہ پریزیڈنٹ بنا امریکہ کا, اور آتے ہی اس نے عمران خان کو بہت سرد مہری سے کولڈلی ٹریٹ کیا. کامن پرسپشن یہ ہے, اس میں بہت سی ایکسپلینیشنز ایکسکیوزز دیے گئے کہ پریزیڈنٹ آیا تھا, بائیڈن تو بہت زیادہ وہ
बिजी था, उसके पास वक्त नहीं था, पाकिस्तान इम्पोर्टेंट नहीं था, वॉशिंगटन है मूव्ड ऑन, पाकिस्तान की इतनी सिग्निफिकेंस नहीं थी, इतनी इंपॉर्टेंस नहीं थी। लेकिन जो एक चीज़ ज़्यादा समझ में आती है वो ये कि बाइडन वाज नेवर अ मैन ऑफ हिमसेल्फ। बाइडन हमेशा से अमेरिकन एस्टैब्लिशमेंट का एक ऐसा पुरजा था जिसके अमेरिकन अमेरिकन मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ, फॉरेन पॉलिसी इस्टेब्लिशमेंट के साथ बहुत बेहतर ताल्लुकात थे। उनका इंटरेस्ट भी बहुत ज़्यादा काउंसिल फॉरेन रिलेशन, अमेरिका की जो फॉरेन पॉलिसी की जो सेनेट की कमेटी होती है उसके साथ उनका ताल्लुक रहा। और ये ताल्लुक उनका हमेशा अगर प्रिंसिपल ताल्लुक रहा प्रेसिडेंट बाइडन का, जो बाइडन का 1970 से जब से वो अमेरिका की पॉलिटिक्स में आए, वो फॉरेन पॉलिसी के साथ रहा। तो जब वो प्रेसिडेंट बने तो वो अमेरिका की फॉरेन पॉलिसी के और या एस्टैब्लिशमेंट के जो बायसेस थे उनको लेकर आए, और उन्होंने पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को एंगेज उन्होंने नहीं किया। अब आप आते वापस जहां जनरल बाजवा कहते हैं कि लोग ये भी कहते हैं कि डीजीआई, तो आपको एक्सप्लेनेशन और भी दी जाती हैं कि डीजीआई जो है उनकी पोस्टिंग ट्रांसफर पे जब जनरल फैज को हटा के जनरल नदीम को लगाना था समवेयर अराउंड द अक्टूबर 2021, तो वहां से झगड़ा हो गया। अगर इमरान खान उस पर जिद न करता तो फिर शायद मामला इतने खराब ना होते। ये कॉमन पाकिस्तान की डोमेस्टिक पॉलिटिक्स की जो एक्सप्लेनेशन है। लेकिन जो अलायंस खड़ा हुआ नवाज शरीफ के दरमियान, आसिफ अली जरदारी के दरमियान, फिर और जनरल बाजवा के दरमियान, इस अलायंस को बिल्डअप होते होते और इसमें ट्रस्ट का एलिमेंट आते आते कई महीनों का काम हुआ। लंदन में बहुत सी मीटिंग्स हुई, और मेरी जो अंडरस्टैंडिंग है और अपने आप में से बहुत से लोगों की अंडरस्टैंडिंग है कि इस अलायंस को बड़े महीने बने, एंड बाय द मिडल ऑफ 2021 इस पे बहुत ज्यादा काम हो चुका हुआ था। जब चीन और हिंदुस्तान के दरमियान में कॉन्फ्लिक्ट हुआ, जब हिंदुस्तान ने महसूस किया कि वो टू फ्रंट सिचुएशन में फंस गया, तो अमेरिका, बरतानिया, यूरोप के थिंक टैंक्स और जो इंस्टीट्यूट्स हैं उन्होंने इस हवाले से बहुत कुछ लिखा। एक बड़ा इंटरेस्टिंग पीस है जो दी सेंटर फॉर न्यू अमेरिकन सेंचुरी ने, लीजा कर्टिस एंड डेरेक ग्रॉसमैन का पीस है। वैसे तो इस तरह के और बहुत से पीसेस हैं, लेकिन ये लीजा कर्टिस एंड डेरेक ग्रॉसमैन का पीस मैं स्क्रीन पे आपको दिखा सकता हूँ। सेंचुरी फॉर न्यू अमेरिका का ये पीस है, जिसमें बहुत सी ऐसी सजेशंस दी गई हैं अमेरिकन हुकूमत को कि हिंदुस्तान को मजबूत करने के लिए, इस खतरे से डिफेंड करने के लिए, चीन को हटाने के लिए और चीन और हिंदुस्तान के दरमियान बैलेंस करने के लिए क्या क्या चीजें करनी होंगी। एक उसमें बड़ा चुभता हुआ पॉइंट यह है कि पाकिस्तान को यह बावर करवाना होगा कि वो चीन और हिंदुस्तान के इस झगड़े और कॉन्फ्लिक्ट से दूर रहे, जिसमें खुद अमेरिका और यूरोप को डायरेक्टली भी इंप्रेस अपॉन करना होगा, और पाकिस्तान के जो एलाइज हैं मशरक वस्ता के अंदर उनको भी ये बावर करवाना होगा कि पाकिस्तान को रोक के रखें, और पाकिस्तान और चीन के दरमियान कुछ डिस्टेंस होना चाहिए इस हवाले से। वैसे इसको आप, इसमें कोई खाली इस एक सिंगल आर्टिकल की आप मरहूम मेहनत नहीं, आप इसको थोड़ा सा भी रिसर्च करेंगे तो आप इसको बहुत सा देख सकते हैं। दूसरी इसमें चीज ये है कि ईयर 2021, ये मैं पहले भी एक्सप्लेन कर चुका हूं कि 2021 का साल जो है वो पाकिस्तान के रिजीम चेंज ऑपरेशन के लिए बहुत क्रूशल है। पाकिस्तान का रिजीम चेंज ऑपरेशन कोई जनवरी 2022 में नहीं शुरू होता, वो बहुत महीने पहले से था, बिकॉज वो रिजीम चेंज ऑपरेशन के अंदर जो प्रिंसिपल प्लेयर्स और कैरेक्टर्स हैं वो आपस में इतना मिसट्रस्ट करते थे, इतना डिस्ट्रस्ट करते थे, और इससे पहले उनकी बहुत सी मूव्स नाकाम हो चुकी थी, कि जब तक आप बहुत एहतियात और मेहनत के साथ उनका एक एतमाद बहाल न करते और ट्रस्ट न करते, उन्हें ये ना कहते कि हमने वाकई फैसला कर लिया है, हम आपके साथ खड़े हैं, पीछे नहीं हटेंगे, तो उनको ये लगता था कि आप शायद उनको चीट कर रहे हैं। 2 पॉइंट्स माइंड में रखें। अब हम आ जाते हैं इस प्रेजेंट सिचुएशन के अंदर, हाल और मुस्तकबिल। अब प्रेजेंट जो पॉलिटिकल डिस्पेंसेशन खड़ी की जा रही है, ऐसा लगता है कि जो डिमांड होगी मगरिब की तरफ से, मैं एनालिसिस आपको ऑफर कर रहा हूं, पहले भी कई दफा दे चुका हूं, इस पॉलिटिकल डिस्पेंसेशन से जो सबसे बड़ी एक्सपेक्टेशन है वो इसराइल नहीं है। इसराइल के लिए कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है पाकिस्तान। ये पाकिस्तान के लोगों को एक उनके जहन में ये चीज़ें इस तरह से डाली गई हैं, उनकी मेंटेलिटी इस किस्म की है, उनको एक डिसइंफॉर्म इस तरह से किया गया है कि वो समझते हैं कि इसराइली मरे पड़े जा रहे हैं या उनको बहुत बड़ा फर्क पड़ता है। ऐसा नहीं है। लेकिन जो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, जो एक्सपेक्टेशन है बहुत इंपॉर्टेंट नई पॉलिटिकल डिस्पेंसेशन से पाकिस्तान में, जो ये एक ऑड अलायंस इस वक्त आप देख रहे हैं पॉलिटिशियंस का, एस्टैब्लिशमेंट का, कि आपने हिंदुस्तान को एक्सेप्ट करना है, रिकॉन्सिलिएट करना है, उससे एक सुलह करनी है। लेकिन यहाँ प्रॉब्लम यह है कि हिंदुस्तान की हुकूमत पॉलिटिकली इस सिचुएशन में है ही नहीं कि पाकिस्तान को कुछ आगे से दे सके। इसका मतलब है कि पाकिस्तान को हिंदुस्तान को एक्सेप्ट करना है, उसकी पोजीशन को एक्सेप्ट करना है बाय एंड लार्ज ऑन द टर्म्स एंड कंडीशंस ऑफ द मोदी रेजीम, ऑफ द आरएसएस बीजेपी की जो एक्सपेक्टेशंस हैं उन्हें पाकिस्तान ने पूरा करना है। ये एक बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि पाकिस्तान को इस पूरे रिलेशनशिप में जब आप उसकी तरफ मूव करेंगे कश्मीर एंड डिफरेंट इश्यूज में, तो क्विड प्रो को में जो इंटरनेशनल रिलेशनशिप की बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है, पाकिस्तान को क्विड प्रो को में क्या मिलेगा। बट मूविंग फॉरवर्ड, या दूसरी एक इंटरेस्टिंग चीज ये है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की थिंकिंग ये लगती है कि वो हिंदुस्तान को एंगेज कर लेंगे
کونسلیشن کر لیں گے، دوستی اور صلح کر لیں گے، ہندوستان اور پاکستان کے درمیان تعلقات بہت اچھے ہو جائیں گے. لیکن پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ پاکستان کی پالیٹکس میں یا پاکستان کے جغرافیہ کے اندر اپنی جو ایک سینٹرل اس کی پوزیشن ہے اور جو پریولیج ہے اسے مینٹین کرے گی. یہ بڑی انٹرسٹنگ ایکسپیکٹیشن ہے اور یہ بڑی ان ریئلسٹک بھی لگتی ہے، بیکاز جب آپ کے ہندوستان سے کے تعلقات بہت اچھے ہو جائیں گے تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جس نے اپنے آپ کو ڈیفائن کیا ہے اور جس کو سمجھا گیا ہے ایز این انڈیا سینٹرک فورس، ایز این انڈیا سینٹرک کانگلومریٹ ہے، تو جب انڈیا ہی درمیان میں آپ کا دوست بن جائے گا تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا پھر نیا رول کیا ہوگا؟ اب اس کے بارے میں بہت سے لوگوں کو لگتا ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو دو جگہوں کے اوپر اپنا نیا رول ڈھونڈنا ہوگا. ایک پاکستان کے ویسٹرن فرنٹ بارڈرز پہ افغانستان اور ایران کے ساتھ، اور پھر دوسرا یہ ہے کہ جو انٹرنل کانفلکٹس ہیں، یعنی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یا تو ویسٹرن بارڈرز کے اوپر کانفلکٹس کو مینیج کرے گی یا پھر پاکستان کے انٹرنل جو کانفلکٹس ہیں انہیں کانسلیٹ کرے گی. یہ اس وقت کی ایک سچویشن بنتے نظر آ رہی ہے. باقی لیٹس سی، میں نے کہا تھا کہ ماضی کا حال سے اور حال کا مستقبل سے بڑا گہرا تعلق ہے. یہ بیک گراؤنڈ ذہن میں رکھیے گا جب آپ پاکستان کی آنے والے چند دنوں کی چند ہفتوں کی ڈیولپمنٹس کو دیکھیں.